बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलकियत, ये मलकियत क्या है? इसको कानून फितरत और कानून दुनिया की रोशनी में अयूब भाई हमसे बातचीत करेंगे। जी अयूब भाई, मिल्कियत। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। असलम भाई, कैसे हैं आप? ठीक है? बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए सर, आज हमारा मौजू जो है ना वो मिल्कियत के हवाले से है। आज जो हमारा मौजू है वो मिल्कियत के हवाले से। मिल्कियत किसी चीज के मालिक होने के अमल को कहते हैं। मिल्कियत किसी चीज के मालिक होने के अमल को कहते हैं, या फिर उसके कब्जे में हो, या फिर उसके कब्जे में हो। मजहब इस्लाम किसी खास कौम या खास वतन के लिए नहीं है, बल्कि अक़वाम के लिए है। बल्कि अक़वाम के लिए है। कुरान पाक ये इल्म और अमल दोनों की इस्लाह करता है। कुरान पाक इल्म और अमल दोनों की इस्लाह करता है। कुरान पाक हर बिगड़े हुए इल्म की इस्लाह करता है। अमल का बिगाड़ तो आम है। अमल का बिगाड़ तो आम है। दुनिया की कोई कौम अमल के बिगाड़ से खाली नहीं है। दुनिया की कोई कौम अमल के बिगाड़ से खाली नहीं। इल्मी खराबी हो या अमली खराबी हो या इखलाकी खराबी हो, इल्मी खराबी हो, अमली खराबी हो या इखलाकी खराबी हो, कुरान पाक इसकी इस्लाह करता है। कुरान पाक इसकी इस्लाह करता है। इंसान की इल्मी और अमली इस्लाह हो जाए तो उसे दुनिया और आखिरत में सआदत हासिल होती है। इंसान की इल्मी और अमली इस्लाह हो जाए तो उसे दुनिया और आखिरत में सआदत हासिल होती है। इंसान अगर छोटी छोटी आयत पर ही गौर व फिक्र करे, इंसान अगर छोटी छोटी आयत पर ही गौर व फिक्र करे तो उसके लिए काफ़ी है। तो उसके लिए काफ़ी है। मैं मिसाल दे रहा हूँ। मिसाल के तौर पे, या कना बुदू या कनस्तई, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। इसी तरह अतीउल्लाह व अतीउ रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं। आज हम सूरत मुल्क की आयत नंबर 2 पर गौर करते हैं। आज हम सूरत मुल्क की आयत नंबर 2 पर गौर करते हैं। लिल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुकुम अय्युकुम हसन अमल। मौत और हयात को इसलिए पैदा किया गया है कि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे अमल कौन करता है। मौत और हयात को इसलिए पैदा किया गया है कि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे अमल कौन करता है। अब सर यहाँ पर है अमल का जिक्र। अब यहाँ पर है अमल का जिक्र। हम इस अमल पे गौर करते जरा। अगर मौत का तस्वुर ना हो तो कोई शख्स नेकी करने के लिए तैयार ही ना होता। ये पॉइंट आप नोट कर ले। अगर मौत का तस्वुर ना हो तो कोई शख्स नेकी करने के लिए तैयार ही ना होता। ये मौत का तस्वुर ही है जो इंसान को नेकी करने पर आमादा करता है। ये मौत का तस्वुर ही है जो इंसान को नेकी करने पर आमादा करता है। वो जानता है कि एक ना एक दिन उसे मर कर जाना है। वो ये बात जानता है कि उसे एक ना एक दिन मर के जाना है। यही तस्वुर इंसान को अच्छे अमाल पर आमादा करता है। यही तस्वुर इंसान को अच्छे अमाल पर आमादा करता है। अच्छा इंसान वो है जिसने अच्छे अमाल करके अपनी उम्र से फायदा उठाया। ये पॉइंट भी नोट कर ले आप। अच्छा इंसान वो है जिसने अच्छे अमाल करके अपनी उम्र से फायदा उठाया। इसी आयत में अमल का जिक्र है। अमल में दो चीजें हैं। इस आयत में अमल का जिक्र है। अमल में दो चीजें हैं। और दो चीज कौन सी है? नंबर एक तो फराइज है और नंबर दो है जिम्मेदारी। नंबर एक है फराइज, नंबर दो जिम्मेदारी। पहले हम फराइज पर बात करते हैं, फिर जिम्मेदारी पर बाद में आते हैं। फराइज। फराइज में अगर कोई शख्स गफलत लापरवाही से काम लेता है तो वो उसका खुद जिम्मेदार है। फराइज में अगर कोई शख्स गफलत और लापरवाही से काम लेता है तो वो उसका फिर वो खुद जिम्मेदार है। फराइज, अल्लाह ताला ने इंसान को अकल और शऊर अता किया है। अल्लाह ताला ने इंसान को अकल और शऊर अता किया है तो फिर वो इस्लाम के फराइज से वाकिफ होगा। तो फिर वो इस्लाम के फराइज से वाकिफ होगा। अपने फराइज से गाफिल हो जाता है, अगर इंसान अपने काम में मसरूफ होकर अपने फराइज से गाफिल हो जाता है, ये
یہی چیز اس کے لیے فطرہ بن جاتی ہے، یہی چیز اس کے لیے فطرہ بن جاتی ہے۔ یہ چیز تو دنیا کی زندگی میں فائدہ حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، مگر اصل مقصود تو آخرت کی زندگی ہے۔ اگر ان اشیاء کی محبت میں آخرت سے غافل ہو گیا تو سخت خسارے کا سودا ہے، تو سخت خسارے کا سودا ہے۔ قیامت والے دن خالی ہاتھ ہی جائے گا، یہ چیزیں کی زندگی کے ساتھ ہی ختم ہو جائے گی، پھر آخرت کی زندگی شروع ہوگی۔ انسان کو عبرت دلائی گئی ہے کہ آئندہ کی زندگی کے لیے کوئی سامان پیدا کرے، کہ آئندہ کی زندگی کے لیے کوئی سامان پیدا کرے، کیونکہ اصل زندگی وہی ہے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے فرائض، ایمان اور عمل صالح کی فکر کرے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے فرائض، ایمان اور عمل صالح کی فکر کرے۔ اللہ تعالیٰ تمام بندوں کی حالات کو نگاہ میں رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ تمام بندوں کی حالات کو نگاہ میں رکھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کون کیا کر رہا ہے اور کون کس برائی میں مبتلا ہے، لہذا اس کی گرفت سے کوئی شخص بچ نہیں سکتا، اس کی گرفت سے کوئی شخص بچ نہیں سکتا۔ وہ یہ بھی جانتا ہے کہ کون ایماندار ہے اور کون عمل صالح کرتا ہے، کون ایماندار ہے اور کون عمل صالح کرتا ہے۔ سر یہ تو ہم نے فرائض کے موضوع پہ تھوڑی سی بات کری ہے، یہاں تک کا فرائض کو۔ اب ہم آتے ہیں ذمہ داری پر، اب ہم ذمہ داری پر آتے ہیں۔ ذمہ داری مرد اور عورت پر الگ الگ ذمہ داری ہے، مرد اور عورت پر الگ الگ ذمہ داری ہے۔ مرد حاکم ہے اور عورت امانت دار ہے، مرد حاکم ہے اور عورت امانت دار ہے۔ مرد اگر والد ہے تو اس کی ذمہ داری سے واقف ہونا چاہیے، مرد اگر والد ہے تو اس کو اپنی ذمہ داری سے واقف ہونا چاہیے۔ اسی طرح مرد اگر کسی کا بھائی ہے تو اس کی بھائی ہونے کی جو کچھ بھی آداب ذمہ داری ہے، اسی طرح مرد اگر کسی کا شوہر ہے تو ازواج زندگی سے واقف ہونا چاہیے۔ مرد اگر کسی کا بیٹا ہے تو وہ اپنے ذمہ داری سے واقف ہونا چاہیے کہ اس پر والدین کی کیا ذمہ داری ہے، اس پر والدین کی کیا ذمہ داری۔ اسی طرح عورت اگر ماں ہے تو ماں کی حیثیت سے جو ذمہ داری ہے اس کو ادا کریں، اور اسی طریقے سے اگر کسی کی بیوی ہے تو اس کی ازواجی زندگی سے واقف ہونا چاہیے۔ اسی طرح بہن اور بھائی کی ذمہ داریاں ہیں، اسی طرح بہن اور بھائی کی ذمہ داریاں ہیں۔ سب کچھ اللہ کی ملکیت ہے، جب چاہے کسی کو عطا کر دے اور جب چاہے کسی سے واپس لے لے، اس کے سامنے سب حقیر ہے، بے بس ہے۔ دنیا کی یہ چند روز کی بادشاہت ہے، اسی مالک کی عطا کردہ ہے، اسی مالک کی عطا کردہ ہے۔ ملکیت کا جو تصور اس وقت دنیا میں موجود ہے، اسلام ہرگز اس کی تائید نہیں کرتا۔ ملکیت کا جو تصور اس وقت دنیا میں موجود ہے، اسلام ہرگز اس کی تائید نہیں کرتا۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ بادشاہ وہ ہے جو کسی ملک کے ہر سیاہ اور سفید کا مالک ہے، ہر سیاہ اور سفید کا مالک ہے، جو چاہے کرے۔ اس کی زبان سے نکلا ہوا لفظ قانون کا درجہ رکھتا ہے، مگر ملکیت کا تصور یہ غیر فطری ہے، اسلامی تعلیم کے سراسر منافی ہے، اسلامی تعلیم کے سراسر منافی ہے۔ اس کی کیا ذمہ داری ہے اور وہ کن امور کا پابند ہے، اس کے حقوق اور فرائض کیا ہوں گے، اس کے حقوق اور فرائض کیا ہوں گے۔ انسان کے پاس امانت ہے، انہیں اس کا حساب دینا ہوگا۔ انسانوں کے پاس یہ امانت ہے، انہیں اس کا حساب دینا ہوگا۔ اقتدار پر فائز ہوتے ہیں، جس کا جتنا بڑا اقتدار ہوگا ذمہ داری بھی اتنی ہی بڑی ہوگی، جس کا جتنا بڑا اقتدار ہوگا ذمہ داری بھی اتنی ہی بڑی ہوگی، جس کا حساب دینا ہوگا، جس کا حساب دینا ہوگا۔ اقتدار عدل و انصاف کے ساتھ کیا ہوگا، اقتدار عدل و انصاف کے ساتھ کیا ہوگا۔ جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کے احکام پر عمل کرتے ہیں تو انہیں یقین رکھنا چاہیے کہ بادشاہ تو صرف خدا کی ہے، انہیں یقین رکھنا چاہیے کہ بادشاہ تو خدا کی ہے۔ اس کے احکام پر عمل کرے گا تو کامیاب ہوگا، اس کے احکام پر عمل کرے گا تو کامیاب ہوگا۔ اسی طرح
किसी भी सीट पर फाइज होना, इसी तरह किसी भी सीट पर फाइज होना, कोई मुलाजिम है, कोई अफिसर है, कोई जज है, कोई सिपाही है, अपनी ड्यूटी अपनी जिम्मेदारी से पूरी नहीं करता। अपनी ड्यूटी अपनी जिम्मेदारी से पूरी नहीं करता। हमारे मुल्क में ये बुराई इतनी आम है कि इसे बुराई तस्वुर ही नहीं करता। हमारे मुल्क में ये बुराई इतनी आम है कि इसे बुराई तस्वुर ही नहीं करते। दफ्तर और कारखानों का हाल देख ले, अक्सरियत इस जुर्म में मुलव्वस है। दफ्तर और कारखानों का हाल देख ले, अक्सरियत इस जुर्म में मुलव्वस है। हर शख्स अपनी जिम्मेदारी पर पूरा उतरे, वरना मामला बहुत खराब है। हर शख्स अपनी जिम्मेदारी पर पूरा उतरे, वरना मामला बहुत खराब है। इसी तरह जो शख्स इमामत की सीट पर है इसी तरह जो शख्स इमामत की सीट पर है, इसको भी अपनी जिम्मेदारी से वाकिफ होना चाहिए। इसको भी अपनी जिम्मेदारी से वाकिफ होना चाहिए। इसके पीछे मुक्तदी नमाज अदा करते हैं। इसके पीछे मुक्तदी नमाज अदा करते, अपने फराइज मनसबी की जिम्मेदारी को पूरा करो। अपने फराइज मनसबी की जिम्मेदारी को पूरा करो। इंसान को जिन चीजों की मलकियत हासिल है वो आर्जी है। इंसान को जिन चीजों की मलकियत हासिल है वो आर्जी है। जिस मलकियत का वो दावा था वो यहीं पर रह जाता है। जिस मलकियत का दावा था वो यहीं पर रह जाता है। कि ना मिल्कियत बाकी रहती है और ना ही कब्जा। इंसान तो खुद फना हो जाता है। ना मिल्कियत बाकी रहती है और ना ही कब्जा, इंसान तो खुद फना हो जाता है। जब इंसान हमारे दरमियान से फौत हो जाता है तो फिर हम खुद इस बात का इकरार करते हैं कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम यकीनन अल्लाह की मिल्कियत हैं और हमें भी लौट कर जाना है। हम यकीनन अल्लाह की 100% गारंटी के साथ बोलते हैं कि यकीनन अल्लाह की मिल्कियत है और हमें भी लौट कर जाना है। मकसद ये है कि हम सब अल्लाह के मखलूक हैं और हमारी जाने और माल अल्लाह का दिया हुआ है। हमारी जाने और हमारे माल अल्लाह का दिया हुआ, ये सब इसी की मेहरबानी है, वरना हमारा तो कुछ भी नहीं है। ये सब उसी की मेहरबानी है, वरना हमारा तो कुछ भी नहीं है। ये आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह की अता करता है। ये आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह की अता करता है। ये हमारा सिर्फ गुमान है, लेकिन नोट कर लो, ये हमारा सिर्फ गुमान है। हर चीज अल्लाह की है, वो मालिक मुख्तार है। हदीस मिलती है हमें हदीस मिलती है कि हमें दरमियान में से कोई फौत हो जाए तो उसे निला दुला कर कपड़े पहनाकर उसे मिट्टी में दफन कर दे। उसे निला दुला कर उसे कपड़े पहनाकर मिट्टी में दफन कर दे। ये मिट्टी का था, मिट्टी में चला गया। ये मिट्टी का था, मिट्टी में चला गया। अब हमें इस बात की इबरत हासिल करनी चाहिए। अब हमें इस बात की इबरत हासिल करनी चाहिए कि ये कल तक हमारे साथ दुनिया में जमीन के ऊपर था। ये कल तक हमारे साथ जमीन में ऊपर था। आज जमीन के नीचे है और मैं ऊपर हूँ। कल मुझे भी जाना है। ये इबरत है, इससे इबरत हासिल करो। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी असलम भाई। ना मलकियत बाकी रहती है, ना उसका मालिक बाकी रहता है। मलकियत का तस्वर दीन फितरत में, मलकियत आर्जी है, सदा के लिए नहीं। चूंकि इंसान हय्युल कय्यूम नहीं है, इसलिए उसके पास जो चीज है, जिस चीज का इंसान मालिक है, वो चीज भी इंसान की तरह आर्जी है। आर्जी तौर पर इंसान अमीन बना रहता है, आर्जी तौर पर इंसान उसका मालिक बना रहता है। जो ही ये जिस्म और रूह आपस में डिपार्ट हो जाए, जो ही रूह और जिस्म का संगम खत्म हो जाए, इंसान सिर्फ उस कब्र की मिट्टी का मालिक रहता है जो अपने अमाल के साथ टनों वजन मिट्टी तले दब गया। इंसान जिस मलकियत का दावा करते हुए इतराता फिर रहा है, गुरूर में मुब्तला है, ख्वा सियासी हो, ख्वा घरेलू हो, ख्वा मेंबर रसूल पर बैठा कोई शख्स हो, या
عام ہو یا خاص ہو، یہ جتنی چیزیں ہیں جسم کے بھی ہم مالک، جب تک جسم میں روح ہے تب تک ہم اس کے مالک ہیں۔ ایوب بھائی مزید یہ کہتے ہیں کہ فرائض کے ساتھ اس ملکیت کو استعمال کرو، یعنی فرض ادا کرو، ذمہ داری ادا کرو۔ ذمہ داری میں کہتے ہیں ایک باپ کی ذمہ داری، یہ بھی آپ کی ملکیت ہے جو آپ کو آپ کے بچے کی صورت میں اس کا آپ کا سب کا مالک نے آپ کے سپرد کیا ہے۔ یہ بچے آپ کی ملکیت ہے، مگر جو ہی آپ ختم ہو جائیں گے آپ کی مادی ملکیت تقسیم ہو جائے گی ان بچوں میں۔ باپ کی حیثیت سے آپ کی کیا ذمہ داری ہے، شوہر کی حیثیت سے کیا ذمہ داری ہے، بیٹے کی حیثیت سے کیا ذمہ داری ہے، بھائی کی حیثیت سے کیا ذمہ داری ہے، ایک مرد کی حیثیت سے کیا ذمہ داری ہے۔ اسلام میں ذمہ داری، ملکیت کا تصور، ذمہ داری کا تصور مرد اور عورت دونوں میں الگ الگ ہے۔ ایک طرف ماں کو کہا جاتا ہے کہ ماں کی خدمت کرو تو جنت تمہیں ملے گی، دوسری طرف باپ کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اف بھی نہ کرو ورنہ عرش کا پایا ہل جائے گا۔ اپنی ملکیت کا یاد رکھیے کہ یہ عارضی ملکیت ہے، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں لیجیے گا کہ ہم اس ملکیت کو حاصل کرنے میں کوتاہی کریں، ہم اپنے ملکیت میں بے پناہ اضافہ کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ یہ دنیا آپ کے لیے بنائی گئی ہے، یہ دنیا ہمارے لیے بنائی گئی ہے۔ ہم توحید میں جو دوسرا پیغام ہے، ایک اللہ کی عبادت کے ساتھ، یعنی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر کے، یعنی کلمہ شہادت کی اندوس کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں، اور دوسرا یہ کہ یہ جس دنیا میں رہتے ہیں اس دنیا کی تمام چیزوں کے ہم مالک ہیں، بٹ فار دی ٹائم بھی اپنے اور اپنی ملکیت کا، اپنے اور اپنے فرائض کا، اپنی اور اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ انہی چیزوں کے آپ مالک ہیں جو چیز آپ کے پاس ہے۔ اس سے پہلے ایوب بھائی نے مقلد کی بات کی تھی، اس سے پہلے ایوب بھائی نے مکلف کی بات کی تھی، اس سے پہلے ایوب بھائی نے مسلسل دین فطرت پہ بات کر رہے ہیں۔ آج یہ ملکیت کے اوپر گفتگو ہماری ہوئی ہے۔ غور کریں کہ اسلام جو آیا ہے، اسلام کا مقصد صرف اللہ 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 کرنا اور مر جانا نہیں ہے، بلکہ اللہ اللہ کرتے ہوئے اللہ کی دی ہوئی جو ملکیت ہے، جس کا آپ کو مالک بنایا ہے، اس کے ساتھ انصاف کیجیے۔ ایوب بھائی نے انصاف کا بھی ذکر کیا، اس کے ساتھ عدل کیجیے۔ عدل کا مطلب ہوتا ہے کہ برابر تولنا، انصاف کا مطلب ہوتا ہے جس کا جو حق ہے اس کو دینا، اور فضل کیجیے، کرم کیجیے، رحم کیجیے تاکہ آپ پر رحم کیا جا سکے۔ اپنا اور اپنی عارضی ملکیت کا خیال رکھیے کہ وہاں اس میں کہیں کوتاہی نہ ہو، جان بوجھ کر، یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے، اگر انجانے میں جو ملکیت کی تقسیم میں کوتاہی اگر ہوئی ہے تو اس سے رجوع کر لیں، اور رجوع کرنے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ جب رات کو سونے لگے تو غور کیجئے کہ آج ہم نے کہاں پہ خیانت کی ہے، کس ملکیت کے ساتھ وفا نہیں کی، عدل نہیں کیا، انصاف نہیں کیا۔ انہی ملکیت کی گفتگو کے ساتھ، مالک اور ملکیت کی تصور کے ساتھ اسلم پرویز اور ایوب بھائی کو اجازت دیجیے، ہم دوسرے موقع پہ ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنی دونوں ملکیت کا خیال رکھیے، یعنی روحانی ملکیت اور جسمانی ملکیت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔